अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू एस्ट्रोलॉजी इन्फो चैनल। आपका दिन कैसा रहेगा? 2 मई 2024। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं एरीज यानी बुर्ज हमल से। आज आपको कुछ चैलेंजिंग फैसले करने पड़ सकते हैं। आपको एक कदम पीछे हटना होगा और फैसला करने से पहले तमाम ऑप्शंस पर गौर करना होगा। कुछ गैर मुतवक्का रुकावटें पैदा हो सकती हैं, लेकिन अगर आप अपनी तवज्जो मरकूज रखें और हिम्मत ना हारें तो आप इन पर काबू पा सकेंगे। आपकी बसीरत मजबूत होगी, लिहाजा अपनी गट फीलिंग्स पर भरोसा करें और खतरा मोल लेने से ना घबराएं। ये वक्त है कि हालात पर काबू पाना सीखें और अपनी किस्मत खुद बनाएं। आज का दिन मोहब्बत में परेशानी दिखा रहा है। आप अपने जज्बात की शिद्दत से थोड़ा मगलूब महसूस कर सकते हैं। ये वक्त है कि एक कदम पीछे हटें और गौर करें कि आपके ताल्लुकात में आपके लिए सबसे अहम क्या है। अपने जज्बात और तवक्कुआत के बारे में अपने आप और अपने साथी के साथ ईमानदार होना ज़रूरी है। खोलने और अपने ख्यालात का इश्तराक करने से ना घबराएं, इससे आपको अपने साथी के साथ मजबूत रिश्ता कायम करने में मदद मिलेगी। आपको उन चीज़ों के बारे में सख्त रवैया रखना चाहिए जो आप खाते हैं और क्या नहीं खाते। सिर्फ सेहतमंद तरीन खानों का इंतखाब करें क्योंकि वो बेहतरीन है। मुनासिब आराम करने के काबिल होने के लिए आपको अपना नुक्ता नज़र में दुरुस्त होना पड़ेगा। ये जिंदगी के गैर मुतवक्का और मसरूफ वाक़यात से बचाने के लिए एक हथियार बनाएगा। आपके काम की जगह पर तनाव का माहौल है। ये भारी नुकसानात की वजह से हो सकता है जिसके लिए आप कहीं भी जिम्मेदार नहीं हैं। अपने आप को इस किस्म की तवानाई लेने की इजाज़त ना दें। इसकी बजाय इन तमाम लोगों की हौसला अफजाई करने की कोशिश करें जो मनफी ख्यालात की इस लहर से मुतासर हैं। आप अखराजात को संभालने के लिए मुख्तलिफ ज़राए से मतलूबा दौलत हासिल कर सकते हैं। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। टॉरस यानी बुर्ज सौर। आज का दिन बहुत अच्छा है। आप पुरएतमाद और मजबूत इरादा महसूस करेंगे। आप वाज़ेह तौर पर फैसला करने के काबिल हो जाएंगे और जो कुछ भी आप करना चाहते हैं इसमें कामयाब होंगे। आपकी तवज्जो अपने अहदाफ को हासिल करने पर मरकूज होगी और आप इनको पूरा करने के लिए ज़रूरी इक़दाम कर सकेंगे। आपके ताल्लुकात मजबूत और फ़ायदेमंद भी हो सकते हैं। इस बात को यकीनी बनाएं कि आराम करने और अपनी मेहनत के सम्राट से लुत्फ़अंदोज़ होने के लिए अपने लिए कुछ वक्त निकालें। आज मोहब्बत एवरेज से ऊपर है। अपने साथी से अपने जज्बात का इजहार करने के लिए एक बेहतरीन दिन है। अगर आप सिंगल हैं तो आपको किसी खास से मिलने का मौका मिलेगा। ये मौका लेने और खतरा मोल लेने के लिए एक बेहतरीन दिन है। नए लोगों के साथ जुड़ने के लिए खुले रहें और अपने दिल को अपनी रहनुमाई करने दें। एक डोमिनेटिंग जज्बा है जिसे आप आज महसूस करते हैं और आपकी सेहत और तंदुरुस्ती की ख्वाहिश भी इससे मुस्तस्ना नहीं है। इम्कान है कि आज आप अपने वर्जिश के मामूलात के दौरान खुद को बहुत ज़्यादा मुश्किल से चलाएंगे, लिहाजा आपको मोहतात रहने की ज़रूरत है कि आप असल में पट्टों को खींचने या अपने आप को ज़्यादा दबाव में ना डालें। अपना ज़हनी तनाव ख़त्म होने का इम्कान है। आप तमन्नाई से भरपूर और आगे जाने के लिए तैयार हैं। अगर आपने हाल ही में किसी किस्म के इम्तिहान में शिरकत की है तो आपको मुस्बत नतीजा मिल सकता है। आपकी मेहनत और लगन रंग लाएगी। मालियाती स्कीम आज आपको मालूम होगी। सरमायाकारी करने से पहले सही स्कीम के बारे में अपने दोस्तों और साथियों से मशवरा लें। ये पेशकश आपके लिए अच्छी साबित हो सकती है। दफ्तर में आपका वक्त अच्छा गुजरेगा। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। जेमिनी यानी बुर्ज जोज़ा। आपके लिए दिन बहुत अच्छा रहेगा। आप अपने रास्ते में आने वाले किसी भी चैलेंज का मुकाबला करने के लिए हौसला अफजाई महसूस कर रहे होंगे। आप तेज़ी से सोचने और मसाइल के तख्लीकी हल के साथ आने के काबिल हो जाएंगे। आपकी बातचीत की महारत बेहतरीन होगी, इसलिए अपने आप को इजहार करने से ना घबराएं। आप अपने आसपास के लोगों पर बहुत अच्छा तासुर बनाने के काबिल हो जाएंगे। इस दिन से फ़ायदा उठाएं जो ये दिन आपके लिए लाएगा। आपका मोहब्बत का जायचा औद से ऊपर दिन का तजवीज़ करता है। आप अपने आप को अपने साथी के साथ मामूल से ज़्यादा पुरजोश और जुड़ा हुआ महसूस कर सकते हैं। आपको खतरा मोल लेने और अपने जज्बात का ज़्यादा खुले और स्ट्रॉन्ग अंदाज में इजहार करने की तरगीब दी जा सकती है। अगर आप सिंगल हैं तो आप खुद को ज़्यादा पुरएतमाद और पुरकशिश महसूस करेंगे। एक मौका लें और किसी ऐसे शख्स तक पहुँचें जिसमें आपकी दिलचस्पी शामिल हो। आप अपने आप को एक खास सूरत-ए-हाल से निकालने की कोशिश कर रहे हैं जो हर बार जब आप इससे निकलने की कोशिश करते हैं तो बदतर होती नजर आती है। इसका मतलब ये नहीं है कि आप जिम या अपनी रोजाना की खुराक को भूलकर खुद को सजा दें। अपने आप से कम तवक्को रखें। हर बार कामिल होने की कोशिश ना करें और वक्ती तौर पर अल्लाह पर छोड़ दें।
آپ کو اپنا کام پسند ہے اور آپ اس میں اچھے بھی ہیں، تاہم سیاروں کی صف بندی آج آپ کے کام کی جگہ پر عارضی خلل ڈال سکتی ہے۔ خیال رکھیں کہ ان عارضی احساسات کی بنیاد پر کوئی فیصلہ نہ لیں۔ آپ کو اپنے کام کی جگہ پر اپنے غصے کی حفاظت کرنے اور معمولی جلن کو نظر انداز کرنے کی ضرورت ہے۔ بصورت دیگر آپ اپنی نوکری چھوڑ سکتے ہیں، حالانکہ آپ اسے کرنا پسند کرتے ہیں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ کینسر یعنی برج سرطان۔ کینسر کے لیے آج کا ذائچہ اوسط توانائی کا دن ہے۔ عملی معاملات پر توجہ دینے اور چھوٹی چھوٹی تفصیلات کا خیال رکھنے کا اچھا وقت ہے۔ آپ کی تجزیاتی مہارتیں نقطۂ نظر پر ہوں گی، لہٰذا آپ اس وقت کو کسی بھی منصوبے یا نئے منصوبوں کا جائزہ لینے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں جو کہ آپ کے کام آ سکتی ہیں۔ یہ نیٹ ورکنگ اور کنیکشن بنانے کے لیے بھی بہت اچھا دن ہے کیونکہ آپ کی مواصلت کی مہارتیں مضبوط ہوں گی۔ حال پر توجہ مرکوز کریں اور آنے والے مواقع سے فائدہ اٹھائیں۔ آپ اپنی محبت کی زندگی کے بارے میں فکر مند ہو سکتے ہیں۔ یہ یاد رکھنا ضروری ہے کہ محبت ایک دو طرفہ گلی ہے اور ایک قدم پیچھے ہٹنا اور صورتحال کو معروضی طور پر دیکھنا ٹھیک ہے۔ اپنے جذبات کا اظہار کرنے سے نہ گھبرائیں، لیکن کوئی بھی فیصلہ کرنے میں جلدی نہ کریں۔ چیزوں کو سوچنے کے لیے وقت نکالیں اور اس بات کو یقینی بنائیں کہ آپ اپنے لیے بہترین فیصلہ کر رہے ہیں۔ آپ اٹھنے اور جانے کے لیے جوش و خروش سے بھرے ہوئے ہیں، لیکن جب آپ باہر نکلیں گے تو آپ کے قریبی لوگوں کے برے سلوک کی وجہ سے آپ کا موڈ خراب ہو سکتا ہے۔ لیکن سماجی مسائل کو اپنی ذہنی صحت پر اثر انداز نہ ہونے دیں۔ آنے والے دنوں میں آپ کو بہت زیادہ دباؤ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، تو تیار رہیں لیکن خوش رہیں۔ آپ کی تمام کوششیں یکے بعد دیگرے کامیابی سے ہمکنار ہو رہی ہیں اور آپ کو لگتا ہے کہ آپ ناقابل تسخیر ہیں۔ اچھی قسمت کے اس سلسلے کو اس کی مکمل حد تک استعمال کرنے کا خیال رکھیں۔ یہ ان تمام منصوبوں سے نمٹنے کا بہترین وقت ہے جو آپ کو نا امید لگ رہے تھے۔ آپ کا اپنا اعتماد اور سیاروں کی صف بندی آج کل کیریئر سے متعلق تمام مسائل کو تقریباً آسان بنا رہی ہے اور آپ کی تمام رکاوٹیں جلد ختم ہو جائیں گی۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ لیو یعنی برج اسد۔ آپ کے لیے آج کا ذائچہ بہت امید افزا ہے۔ آپ نئے منصوبوں اور چیلنجز کا مقابلہ کرنے کے لیے توانائی اور حوصلہ افزائی محسوس کریں گے۔ آپ کے تخلیقی خیالات کو پذیرائی ملے گی، لہٰذا اپنے خیالات کا اشتراک کرنے سے نہ گھبرائیں۔ آپ کی سماجی زندگی بھی بھرپور طریقے سے گزرے گی، اس لیے دوستوں اور خاندان کے ساتھ جڑنے کے مواقع سے فائدہ اٹھانا یقینی بنائیں۔ آپ کی محنت اور اپنے مقاصد کے لیے لگن کا صلہ ملے گا۔ ستارے آپ کے حق میں ہیں، لہٰذا اس کے زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھائیں۔ آپ کے لیے رومانوی پہلو کو دریافت کرنے کے لیے آج ایک بہترین دن ہے۔ عورت سے اوپر کی محبت کی حیثیت کے ساتھ اپنے جذبات کا اظہار کرنے اور کسی خاص کے سامنے کھلنے کے موقع سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ یہ پیار اور تعریف کا اظہار کرنے کے ساتھ ساتھ بدلے میں وہی وصول کرنے کا بہترین وقت ہے۔ آپ کو بھی اپنے تعلقات پر غور کرنے کے لیے کچھ وقت نکالنا چاہیے اور سوچنا چاہیے کہ آپ دونوں اسے مزید مضبوط کیسے بنا سکتے ہیں۔ آپ نے اپنے وزن میں کمی کے اہداف کے ساتھ ایک بہت بڑا کام لیا ہے۔ آج آپ کو اضافی کوشش کرنے کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ شاید کوئی آپ کو کچھ میٹھا پیش کرے یا آپ کے پسندیدہ جنک فوڈ کے ساتھ سیلیبریٹ کرے، تاہم آپ آسانی سے اس چیز پر قابو پانے کی طاقت حاصل کر سکیں گے اور ایک بار ایسا کر لینے کے بعد آپ کے اہداف کچھ ہی عرصے میں حاصل ہو جائیں گے۔ اپنے مالیاتی اور کیریئر سے متعلق منصوبوں کے ساتھ آگے بڑھنے سے پہلے ان کے قلیل مدتی اور طویل مدتی اثرات پر غور کرنا یقینی بنائیں۔ اس سے پہلے کہ آپ دونوں پاؤں کے ساتھ چھلانگ لگائیں، آپ کے کیریئر سے متعلق تمام منصوبوں کا محتاط لاگت سے فائدہ اور اس کا تجزیہ کرنا ضروری ہے۔ دور سے ان پر ایک نظر ڈالیں۔ کسی باشعور شخص سے دوسری رائے حاصل کرنا بھی فائدہ مند ہو سکتا ہے۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ ورگو یعنی برج سنبلا۔ آج آپ خود کو توازن کی حالت میں پائیں گے۔ یہ ایک قدم پیچھے ہٹنے اور زندگی کی بڑی تصویر پر غور کرنے کے لیے ایک بہترین دن ہے۔ آپ اپنے آپ کو زیادہ تخلیقی اور حوصلہ افزا محسوس کر سکتے ہیں، لہٰذا نئے خیالات اور منصوبوں کے ساتھ آنے کے لیے اس وقت کا استعمال کریں۔ خطرہ مول لینے اور کچھ نیا کرنے کی کوشش کرنے سے نہ گھبرائیں۔ آپ مزید حوصلہ افزائی بھی محسوس کریں گے، لہٰذا اس توانائی کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کرنا یقینی بنائیں۔ محبت کے معاملات میں پریشانی کا دن ہو سکتا ہے۔ آپ اپنے تعلقات کے بارے میں مغلوب اور غیر یقینی محسوس کر سکتے ہیں۔ ایک قدم پیچھے ہٹنا اور اپنے جذبات اور صورتحال کا معروضی جائزہ لینا ضروری ہے۔ اپنے جذبات کے بارے میں اپنے آپ اور اپنے ساتھی کے ساتھ ایماندار رہیں۔ بات چیت کے لیے وقت نکالیں
और अपनी ज़रूरियात और अपने साथी की ज़रूरियात के दरमियान तवाज़ुन तलाश करने की कोशिश करें। कुछ वक्त से आपने अपने वज़न में इजाफा देखा हो सकता है। आप इसके बारे में ख़ास तौर पर परेशान हैं, लेकिन आपने इस पर काम नहीं किया। आज आप खुद को खुराक के मामलात में शामिल पा सकते हैं। आप हल्की वर्जिश के लिए जा सकते हैं। मसरूफ सड़कों पर चलने से गुरेज करें क्योंकि आपको धूल की एलर्जी का खतरा है। इसकी बजाय मास्क पहने। आज आप फ़ाल हैं और काम पर आपकी फ़ाल फितरत आपको हर चीज़ में सरी फहरिस्त रखेगी। आप तमाम सरगर्मियों का मरकज़ हैं। आप बहुत अच्छा कर रहे होंगे। बस अपनी रफ्तार को बरकरार रखें और आगे बढ़ते रहें। आपको अभी भी बहुत कुछ हासिल करना है। अपने काम के एरियाज को बेतरतीबी से पाक रखिए और वक्तन फवक्तन अपने दस्तावेजात को चेक करते रहें। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। लिब्रा यानी बुर्जे मीज़ान, आज आपके लिए एक शानदार दिन आने वाला है। आपको अपने इर्द गिर्द मौजूद मुस्बत तवानाई से फ़ायदा उठाना चाहिए और उसे अपने दिन का ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाने के लिए इस्तेमाल करना चाहिए। आपको अपने ऊपर तवज्जो देने और अपनी ज़रूरियात का ख़ास ख्याल रखने के लिए कुछ वक्त निकालना होगा। आप अपने आसपास की दुनिया पर मुस्बत असर डालने के तरीके भी तलाश कर सकते हैं। आज आपके ताल्लुकात ख़ास तौर पर अहम होंगे, इसलिए इनकी परवरिश के लिए वक्त निकालें। आपके लिए मोहब्बत की तलाश के लिए अच्छा दिन है। सितारों की आपके हक में सफबंदी करने के साथ आपको ज़्यादा पुरएतमाद और पहल करने के लिए तैयार होने का इम्कान है। आपकी मुवासलत की महारतें अपने अरूज पर होंगी, लिहाजा क़यादत करने और अपने जज्बात का इजहार करने से ना घबराएं, यहाँ तक कि आप अपने आप को एक नए और दिलचस्प रिश्ते में भी पा सकते हैं। अगर आप अपने वज़न के साथ जिद्दोजहद कर रहे हैं तो आप आज कुछ मुस्बत नताइज देखने जा रहे हैं। सेहतमंद ग़िज़ा और वर्जिश का निज़ाम शुरू करने का ये एक बेहतरीन वक्त है। कामयाबी के इम्कानात ज़्यादा होंगे अगर आप अपने सेहत के तरीकों के बारे में अपने करीबी किसी की मदद और मशवरा लेंगे। आज आप तवानाई और एक नई उम्मीद से भरपूर महसूस करेंगे। तालिब इल्म किसी दोस्त या गाइड के जरिए करियर का नया ऑप्शन तलाश कर सकते हैं। आप उसे अपने करियर के तौर पर मुंतखब कर सकते हैं। एक मुकम्मल तहकीक का मशवरा दिया जाता है। पेशावर अफराद आज तवानाई में इजाफा कर सकते हैं। किसी भी प्रोजेक्ट को शुरू करने के लिए ये अच्छा दिन है। मातहत मददगार साबित होंगे। आप एक अच्छे टीम लीडर का किरदार अदा करेंगे। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। स्कॉर्पियो यानी बुर्जे अकरब, आप अपनी ज़िंदगी के बेशतर शोबों में औसतन कामयाब होने की तवक्को कर सकते हैं। उन्हें अपने रिश्तों पर खुसूसी तवज्जो देनी चाहिए क्योंकि वो किसी गैर मुतवक्का खुशी का जरिया बन सकती हैं। इम्कान है कि आप मामूल से कुछ ज़्यादा जज्बाती महसूस करेंगे और उसे अपने लिए आराम करने और सोचने के लिए वक्त निकालना चाहिए। आपको नए ख्यालात और मौके के लिए खुला होना चाहिए क्योंकि वो गैर मुतवक्का इनामात ला सकते हैं। मजमूई तौर पर आपकी ज़िंदगी की छोटी छोटी चीज़ों से लुत्फ़अंदोज़ होने के लिए कुछ वक्त निकालें और इस बात को यकीनी बनाएं कि आप अपने साथ मेहरबान हो। आपकी मोहब्बत का जायजा बताता है कि परेशानी के एहसासात पैदा हो सकती हैं। ये ज़रूरी है कि आप अपने वजदान के साथ राब्ते में रहें और अपने साथ ईमानदार रहें कि आप कैसा महसूस कर रहे हैं। अपने साथी के सामने अपने ख्यालात और जज्बात का इजहार करने के लिए वक्त निकालें क्योंकि इससे आपके दरमियान एतमाद को बढ़ाने और आपके दरमियान ताल्लुक को मजबूत बनाने में मदद मिलेगी। अपने साथी के साथ खुले और ईमानदार रहने की कोशिश करें और अफहाम तफहीम और मवासलात की मजबूत बुनियाद बनाने के लिए मिलकर काम करें। आज आपको ताकत में इजाफा महसूस होगा। नाउमीदी का एहसास जो आपको पिछले कुछ दिनों से रोके हुए था आज खत्म हो जाएगा। आपको नाकाबिले यकीन ज़हनी ताकत हासिल हो सकेगी और आप किसी भी काम को अंजाम देने के लिए तैयार होंगे। ताहम इससे पहले कि आप अपने एतमाद के बढ़ जाने और नामुमकिन कामों को अंजाम देने से पहले इस काम की अमलियत का अंदाज़ा ज़रूर लगाएं। एक बॉस के तौर पर अपने मातहतों के लिए अपना दिल खुला रखें। उन्हें दोहरे जोशो जज्बे के साथ अंजाम देने के लिए आपकी तारीफ की ज़रूरत है। इनसे बात करें। आज इनका ख्याल करना अच्छा रहेगा। इसके लिए वो आपका एहतराम करेंगे। इनकी हौसला अफजाई करें क्योंकि एक बड़ा प्रोजेक्ट मिल सकता है। इनके साथ मिजाज का इस्तेमाल करें। उन्हें आरामदेह बनाएं। आप में कायदाना सलाहियतें बेपनाह मौजूद हैं और अब उन्हें इस्तेमाल करने का वक्त है। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। सेजिटेरियस यानी बुर्जे कौस, आज का दिन आपके लिए औसत तरक्की का दिन होगा। आप अपने आप को थोड़ा सा फंसा हुआ महसूस कर सकते हैं या इस बात का यकीन नहीं रखते कि कौन सी सिमत लेकर जाना है। चीज़ों के बारे में सोचने के लिए वक्त निकालना और अमल करने का मंसूबा बनाना ज़रूरी है। अपने वजदान को सुनने और अपनी जबलतों पर भरोसा करने के लिए वक्त निकालें।
آپ کے پاس صحیح فیصلے کرنے کی طاقت موجود ہے۔ آج آپ کا ذائقہ بتاتا ہے کہ پریشانی ایک نمایاں جذبات ہو سکتی ہے۔ ذہن میں رکھیں کہ اپنے لیے وقت نکالنا اور خود کی دیکھ بھال کی مشق کرنا ضروری ہے۔ اگر آپ مغلوب محسوس کر رہے ہیں تو ایک قدم پیچھے ہٹیں، اپنی اور اپنی ضروریات پر توجہ دیں۔ یہ یاد رکھنا بھی ضروری ہے کہ آپ اپنے راستے میں آنے والی کسی بھی رکاوٹ پر قابو پانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ یہ وقت ہے اپنے آپ کو لاڈ پیار کرنے اور خود کو بچانے کا۔ آپ اپنی اچھی صحت کو معمولی سمجھتے ہیں، لیکن ابھی چھوٹے واقعات کو نظر انداز کرنا مستقبل میں سنگین پیچیدگیوں کا سبب بن سکتا ہے۔ آپ ایک اصول کے طور پر گھریلو علاج کا سہارا لے سکتے ہیں اور انہوں نے اب تک آپ کی بہت اچھی خدمت کی ہے۔ تاہم تسلی بخش حل حاصل کرنے کے لیے آپ کو اپنے مسائل کے لیے ابھی کسی طبی پیشہ ور سے مشورہ کرنے کی ضرورت ہے۔ بڑے اثر و رسوخ والے لوگوں کے ساتھ بات چیت کرنے کا یہ بہترین وقت ہے۔ اگر آپ کسی بہتر جگہ تک پہنچنا چاہتے ہیں یا اپنی موجودہ پوزیشن کو اپ گریڈ کرنا چاہتے ہیں تو زیادہ سے زیادہ کنیکشن قائم کریں۔ آپ اپنی دولت کو بڑھانے کے بہترین مواقع کی کوشش کرنے کے لیے پر امید نظر نہیں آ رہے، لیکن پر امید رہیں اور اسی مقصد کے لیے کوشش کرتے رہیں جو آپ اسے بنا سکتے ہیں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ کیپریکارن یعنی برج جدی، آپ کے لیے آج کا دن بہت اچھا رہے گا۔ آپ کی فطری خواہش اور عزم ہمہ وقت بلند ہوگا اور آپ اپنے اہداف کو حصول کی طرف بڑی پیش رفت کر سکیں گے۔ آپ کی بات چیت کی مہارت تیز ہوگی اور آپ اپنے آپ کو واضح اور مؤثر طریقے سے بیان کر پائیں گے۔ آپ کا اعتماد مضبوط ہوگا اور آپ بڑے فیصلے کر سکیں گے۔ اس مثبت توانائی سے فائدہ اٹھائیں اور دن کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں۔ محبت کے دائرے میں اوسط سے اوپر والے دن کی توقع کریں۔ آپ کی فطری دلکشی اور عقل پوری طرح سے اثر میں ہوگی اور آپ اپنے آپ کو ایک سازگار پوزیشن میں پا سکتے ہیں۔ کسی ایسے شخص سے اپنے جذبات کا اظہار کرنے کا موقع لیں جس کا آپ خیال رکھتے ہیں۔ آپ نتیجے سے حیران ہو سکتے ہیں۔ آپ کا اعتماد اور شائستگی آپ کے آس پاس کے لوگوں کے لیے پرکشش ہوگی، اس لیے پہل کرنے سے نہ گھبرائیں۔ آپ آج تھوڑا ڈیرنگ ہو سکتے ہیں۔ سخت ورزش کی سیشن کے بعد آپ اپنے آپ کو میٹھی چیزوں کے ساتھ علاج کر سکتے ہیں اور یہ وہ جگہ ہے جہاں آپ کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے۔ بہت کم کیلوریز والی میٹھی چیز کھائیں اور اگر آپ جم انسٹرکٹرز کی تجویز کردہ خوراک پر پابندی نہیں رکھیں گے تو آپ کبھی بھی مختصر وقت میں اپنی شیپ میں واپس نہیں آ سکتے۔ توازن آج آپ کا اہم موضوع ہے اور آپ اپنی آمدنی اور اخراجات کے درمیان توازن حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ آپ اپنی آمدنی کو بڑھانے کے لیے دوسری نوکری کی تلاش شروع کر سکتے ہیں اور امکان ہے کہ آج آپ کو ایک بہت اچھا موقع بھی ملے گا۔ اس کے ساتھ ہی آپ اپنے اخراجات کو کنٹرول کرنے کی کوشش میں اپنے خرچے کو سخت کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ ایکویریس یعنی برج دلو، آپ کے لیے آج کا ذائقہ بہت اچھا ہے۔ آپ اپنے روحانی پہلو سے زیادہ جڑا ہوا محسوس کریں گے اور اپنے اندرونی احساسات کو دریافت کرنے کے لیے تیار ہوں گے۔ اپنے لیے وقفہ لینے اور اپنی ضروریات پر توجہ مرکوز کرنے کا یہ بہترین وقت ہے۔ آپ کو اپنی زندگی میں مثبت تبدیلی لانے کا موقع مل سکتا ہے۔ اپنے فیصلوں پر غور کرنے کے لیے کچھ وقت نکالیں اور اس بات کو یقینی بنائیں کہ آپ وہی کر رہے ہیں جو آپ کے لیے بہتر ہے۔ آپ کے لیے محبت کا ذائقہ ایوریج سے اوپر ہے۔ آپ اضافی پرجوش اور رومانوی محسوس کر رہے ہوں گے اور آپ کا ساتھی آپ کو کچھ اضافی خصوصی توجہ دے کر حیران کر سکتا ہے۔ آپ اپنے آپ کو معمول سے زیادہ دن میں خواب دیکھ سکتے ہیں اور آپ اپنے خیالات کو اپنے ساتھی کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے بے چین ہوں گے۔ آپ کے ساتھی کے ساتھ آپ کا تعلق مضبوط ہوگا اور آپ پہلے سے کہیں زیادہ جڑا ہوا محسوس کریں گے۔ خاص لمحات سے لطف اندوز ہوں اور اس سے زیادہ فائدہ اٹھائیں۔ ہو سکتا ہے کہ آج آپ اپنی غذا کے انداز کو مکمل طور پر تبدیل کرنا چاہیں۔ ایک سخت اقدام میں آپ سبزیاں کھانے کا فیصلہ کر سکتے ہیں یا آپ کو تازہ پھلوں، سبزیوں اور مچھلی کے سادہ گھریلو پکوانوں کی اچانک پسند پیدا ہو سکتی ہے۔ آپ شاید بھاری اور مسالہ دار پکوانوں سے پرہیز کریں گے۔ آپ ایک ڈی ٹاکسیفیکیشن غذا لے سکتے ہیں۔ یہ آپ کو انتہائی توانائی بخش اور کافی جوان محسوس کرائے گا۔ کام کا دباؤ بڑھتا جاتا ہے اور وہ در حقیقت آپ کو ان سرگرمیوں سے دور کر سکتا ہے جن سے آپ لطف اندوز ہوتے ہیں۔ آپ کو آرام کرنے کے لیے زیادہ وقت نہیں ملے گا، لہٰذا آپ کو زندگی کی چھوٹی چھوٹی چیزوں سے لطف اندوز ہونا پڑے گا۔ وہ آپ کی عام کوشش کے مقابلے میں بہت اطمینان بخش اور کم مہنگے ثابت ہوں گے۔ اس کا مطلب ہے آپ آج کچھ غیر ضروری اخراجات پر بچت کر رہے ہوں گے۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ پائسیز یعنی برج حوت، آج اپنے لیے کچھ وقت نکالنے پر توجہ دیں۔
एक वक्फा लेना और जिंदगी की आसान चीज़ों से लुत्फानंदोज होना ज़रूरी है। हो सकता है कि आप इन जिम्मेदारियों से थोड़ा मगलूब हो रहे हों जो आपको उठानी है, लेकिन ये याद रखना ज़रूरी है कि आप सबसे पहले अपना ख्याल रखें। अपने जज्बात को काबू में रखना भी ज़रूरी है। सतही रहने की कोशिश करें और अपने जज्बात को खुद से बेहतर ना होने दें। अपने ताल्लुकात में कदरे बेचैनी महसूस करेंगे। हो सकता है कि आप या आपका साथी कदरे मगलूब हो रहे हों और अपने हकीकी जज्बात का इजहार करने से कासिर हों। उन्हें कोई भी बड़ा फैसला करने से पहले आराम करने और चीज़ों के बारे में सोचने के लिए कुछ वक्त निकालना चाहिए। बेहतरीन नतीजे को यकीनी बनाने के लिए तमाम रिश्तों में ईमानदार और ओपन रहना ज़रूरी है। आमतौर पर आप बहुत साफ़गो हैं, लेकिन आज आपकी मंतकी तौर पर सोचने की सलाहियत आपके अपने मसाइल और अदम तहफ़्फ़ुज़ की वजह से रुकावट बनेगी। लिहाजा ये एक नया प्रोजेक्ट या नया पार्टनर लेने का बेहतरीन दिन नहीं है। आज आप अपने फैसले में गलत होने के जिम्मेदार खुद हैं, लिहाजा इस पर आपकी मुस्तकबिल की सरगर्मियाँ नतीजा से साबित नहीं होंगी। आज कुछ आराम करने की कोशिश करें। आपकी पेशेवराना महारतें तेज़ हो जाएंगी और आप मजबूत लड़ने वाले जज्बे के साथ दोबारा पेशेवराना दौड़ में शामिल हो सकेंगे। आपको अपनी पोजीशन और आमदनी को एक ही सफ़े पर लाने के मौके भी मिल सकते हैं। आप जिस ओहदे पर फायज रहे हैं और आप जितने काम कर रहे हैं, इसके मुकाबले में आपको मामूली आमदनी हो रही थी। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। तो कल मिलते हैं।